आदाब, मैं हूं मुमताज आलम रिजवी और इस वक्त मैं आपकी खिदमत में मशरिक़ उस्ता से खबर लेकर हाजिर हुआ हूं। सबसे पहले सुर्खियों पर डाल लेते हैं एक नजर। यमनी फौज की जानिब से एक बार फिर तिल अबीब पर किया गया हमला। हमले के सबब परवाजें मुतासिर रही। यही नहीं बल्कि सायरन बजे, जिसकी वजह से लाखों लोग बंकरों में जाने के लिए मजबूर हुए। गाजा की हिमायत में अब लंदन की 40 मस्जिदों से उठी आवाज। मसाजिद के जिम्मेदारान ने कहा कि बरतानिया हुकूमत इजराइल के हाथ को पकड़ने में नाकाम रही। CNN ने अपनी खुफिया रिपोर्ट में दावा किया है कि इजराइल ईरान के न्यूक्लियर प्लांट पर कर सकता है हमला। अमेरिका का दबाव बढ़ा। अमेरिका चाहता है अपनी मर्जी के मुताबिक ईरान से बात करे। CNN की खबर का नोटिस लेते हुए ईरान ने रद्द-ए-अमल जाहिर किया है। ईरान के वजीर खारजा सैयद अब्बास इराक्ची ने दो टूक लहजे में कहा कि हम डरने वाले नहीं हैं। यही नहीं बल्कि उन्होंने कहा कि अगर इजराइल हमला करता है तो इसके लिए सीधे तौर पर अमेरिका जिम्मेदार होगा। गाजा के मगरबी किनारे पर जिस तरह से 30 मुल्कों के सफारतकारों पर IDF ने हमला किया है, उसकी अरब लीग ने सख्त अल्फाज में मजम्मत की है और बैनुल अक़वामी इदारे से मुतालबा किया है कि इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो नाजरीन, ये थी सुर्खियां। अब खबरों का लेंगे जायजा। आइए सबसे पहले बात करते हैं अंसारुल्लाह लौती की तरफ से, जिन्होंने एक बार फिर इजराइल के बेन गुरियन एयरपोर्ट को निशाना बनाया है। बैलिस्टिक मिसाइल से हमला करते हुए अंसारुल्लाह लौती ने दावा किया है कि उन्होंने जो मिसाइल दागी है वो निशाने पर लगी है। यही वजह है कि बेन गुरियन एयरपोर्ट काफी देर के लिए बंद रहा। यही नहीं बल्कि सायरन बजने की वजह से लाखों लोग अपने घरों में चले गए, यानी बंकरों में जाकर के छिप गए, ये इनका कहना है। ये दूसरी जानिब ये भी देखा जा रहा है कि इजराइल की तरफ से दावा किया गया है कि जो हूती की तरफ से मिसाइल फायर की गई थी उसे इंटरसेप्ट कर लिया गया है, उसे रोक लिया गया है, जिसकी वजह से किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं हुआ है, ये दावा किया गया है। बहरहाल अंसारुल्लाह हूती ने बार बार फायर करने से पहले कहा है कि जिस तरह का जुल्म गाजा में किया जा रहा है उसे इजराइल को चाहिए कि फौरी तौर पर रोक ले और गाजा में अमन कायम करे, गाजा के लोगों का मुहासरा खत्म कर दे और जंग को रोक दे। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो ये हमले जारी रहेंगे। आइए एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। खबर लंदन से है, जहां की 40 मस्जिदों के जिम्मेदारान ने बरतानिया हुकूमत पर इल्जाम आयद किया है कि बरतानिया हुकूमत चाहते हुए भी इजराइल को जंग करने से नहीं रोक सकी है। दरअसल ईस्ट लंदन मस्जिद, बर्मिंघम सेंट्रल मस्जिद, फेंसबरी पार्क मस्जिद और रेजेंट्स पार्क मस्जिद में इस्लामिक कल्चर सेंटर समेत 44 सरकर्दा इदारों की तरफ से दस्तखत किए गए खत में गाजा में कहत और बड़े पैमाने पर कत्लेआम को रोकने में बरतानवी हुकूमत की इखलाकी तौर पर नाकाबिले माफ़ी नाकामी की मजम्मत की गई है। यही नहीं, खत में लिखा गया है कि 18 माह से जायद अरसे से हमने गाजा में नाकाबिले बर्दाश्त इंसानी मसाइब और तबाही के दिलखराश मनादिर देखें। ये बात बिल्कुल वादे है। बैनुल अक़वामी इंसानी कानून के बरक्स इजराइल भूख को एक बेदफा शहरी आबादी के खिलाफ जंग के हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है, जो बैनुल अक़वामी क़वानीन के खिलाफ है और ये नहीं होना चाहिए। ऐसे में बरतानिया जैसी हुकूमत की जिम्मेदारी थी कि वो इजराइल को रोके, लेकिन हुकूमत ऐसा करने में नाकाम रही है। पिछले दिनों ये खबर आई थी कि दरअसल यही नहीं कि इजराइल को रोके, बल्कि बरतानिया हुकूमत खुफिया तरीके से इजराइल की मदद कर रही है, उससे तिजारत कर रही है। इस पर भी बड़े सवाल उठे हैं, लेकिन अब ये वहाँ पे इस तरह की बातें सामने आई हैं। यही नहीं बल्कि गुज़िश्ता दिनों ने देखा कि लंदन में 5 लाख लोगों ने एहतजाजी मुजाहरा किया था और इजराइल के खिलाफ नारेबाजी की थी। नाजरीन, एक और अहम खबर की तरफ बढ़ते हैं और खबर है CNN से। जी हाँ, CNN ने दावा किया है कि इजराइल
ایران پر حملہ کرنے کے لیے پوری تیاری کر رہا ہے اور وہ کبھی بھی جو ایران کا نیوکلیئر پلانٹ ہے اس پر حملہ کر سکتا ہے، ایسا سی این این نے اپنی خفیہ رپورٹ میں دعویٰ کیا ہے۔ غور طلب بات یہ ہے کہ یہ خبر اس وقت آئی ہے کہ جب امریکہ اور ایران کے درمیان 5ویں مرحلے کی بات چیت ہو رہی ہے۔ بیچ میں تلخی بڑھ گئی تھی، اب بھی تلخی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ بار بار ڈکٹیٹ کر رہا ہے ایران کو کہ وہ جیسا چاہتا ہے ویسا ایران کرے۔ لیکن گزشتہ دنوں جو سپریم لیڈر آف ایران ہے آیت اللہ سید علی خامنائی، انہوں نے صاف صاف کہہ دیا کہ ہمیں کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے اس کا فیصلہ خود ہم لیں گے، ایران لے گا، کوئی باہر ہمیں ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا۔ یہ بالکل واضح کر دیا۔ یہی نہیں بلکہ ایران کے جو وزیر خارجہ ہیں سید عباس عراقچی، انہوں نے بھی کئی بار اس بات کو دہرایا ہے کہ ہمارا جو نیوکلیئر کا پروگرام ہے وہ ایز اٹ از جاری رہے گا، اس میں کسی طرح کی رکاوٹ پیدا نہیں ہوگی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب بات چیت شروع ہو رہی تھی تب بھی ہم نے یہ بات کہی تھی کہ اس معاملے پر ہم بات چیت نہیں کریں گے، لیکن اس کے باوجود بار بار امریکہ اس طرح کی باتیں کر رہا ہے۔ اسی سلسلے میں اگر جوڑ کر دیکھا جائے تو اب ایران کی جانب سے امریکہ اور اسرائیل کو منہ تو جواب دیا گیا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ سید عباس عراقچی نے کہا کہ اگر ایران پر حملہ اسرائیل کرتا ہے تو اس کے لیے سیدھے طور پر امریکہ ذمہ دار ہوگا، امریکہ ہی اس کے لیے جواب دہ ہوگا۔ ایرانی جوہری تنصیبات پر اسرائیلی حملے کی صورت میں امریکہ کو ذمہ دار ٹھہرایا جائے گا۔ غور طلب بات یہ ہے کہ اس سلسلے میں بار بار سید علی خامنائی ہوں یا وہاں کے وزراء، انہوں نے صاف صاف کہا ہے کہ ایران کبھی بھی پرمانو بم نہیں بنائے گا، نیوکلیئر بم نہیں بنائے گا، بلکہ اسے وہ انرجی کے طور پر استعمال کرے گا۔ اس کے باوجود امریکہ اس بات کا شک ظاہر کر رہا ہے کہ بہت ممکن ہے کہ یہ بعد میں اس سے بم بنا لے، لیکن بہرحال کل ملا کر کے ایران نے صاف کہہ دیا ہے کہ ہم کسی بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور اگر اسرائیل کسی بھی طرح کی حرکت کرتا ہے اور وہ حملہ کرتا ہے تو اس کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا، اور ایسا جواب دیا جائے گا کہ اسرائیل یاد رکھے گا۔ آئیے آخری خبر کی طرف بڑھتے ہیں۔ عرب لیگ نے اس واقعے کی مذمت کی ہے کہ جس میں اسرائیل کی فورس IDF نے جس طرح سے 30 ملکوں کے سفارتکاروں پر جس طرح سے حملہ کیا تھا اس کی مذمت کی ہے۔ تمام ملکوں نے اس کی مذمت کی ہے، عرب لیگ نے بھی اس کی مذمت کی ہے، اور دوسری تمام جماعتوں اور بین الاقوامی برادری نے اس کی مذمت کی ہے۔ اب عرب لیگ نے مطالبہ کیا ہے کہ یہ جو حرکت ہوئی ہے اس کے خلاف جو عالمی ادارے اور خاص طور سے اقوام متحدہ وہ اس پر قانونی کارروائی کرے، کیونکہ یہ بہت بڑا واقعہ ہے۔ حالانکہ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ دراصل ان کو ڈرانے کے لیے کیا گیا، لیکن کچھ خبر یہ بھی آ رہی کہ دراصل ان کو پتہ نہیں تھا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کو ساری باتیں پتہ تھی، ساری انفارمیشن دے کر کے، اور یہ لوگ وہاں گئے تھے اور وہاں کی رپورٹ کرنا چاہتے تھے کہ کیا صورتحال ہے، لیکن اسرائیل نہیں چاہتا تھا کہ ایسا ہو، اور اسی لیے وہاں سے ان کو بھگانے کے لیے یہ گولی باری کی گئی، جس سے پوری دنیا میں ناراضگی پائی جا رہی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی کچھ خبریں جو آپ کی خدمت پیش کی ہیں مشرق وسطی سے۔ باقی خبروں کے لیے دیکھتے رہے MMC نیوز انڈیا۔ بہت بہت شکریہ۔